बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सोशल फैक्ट्री टीवी के मोहतरम नाजरीन, आज से हम अपने इस चैनल पर दीनी इस्लाही वीडियोस भी बनाकर नशर किया करेंगे। हमारी पूरी कोशिश होगी कि इस सिलसिले में दीन इस्लाम की मुस्तनद किताबों में से कंटेंट हासिल करके मुतलका आथर से इजाज़त लेके वीडियोस बनाएं, और इसके साथ ही चैनल की जो दीगर वीडियोस हैं उनको पब्लिश करने का सिलसिला भी रूटीन के मुताबिक जारी रहेगा। आज की ये वीडियो कुरान और सुन्नत की आलमगीर गैर सियासी तहरीक दावत इस्लामी की एक ब्रांच अल मदीनतुल इल्मिया की पेश करदा एक यूनिक किताब अजायबुल कुरान में से अखज़ की गई है। नाज़रीन, यूँ तो पूरा कुरान पाक हमारे लिए हिदायत का ख़जाना है, मगर इस किताब के कंपाइलर और आथर शेखुल हदीस अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान पाक के 65 वाक़ियात को बयान किया है, जिनको पढ़ने और सुनने से इंशाअल्लाह हमारी नॉलेज में तो इजाफा होगा ही, साथ ही ये अमल हमारे लिए बाइस से हिदायत, बाइस से रहमत और बाइस से बरकत भी बन जाएगा। आपने अगर हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज की इस वीडियो का मौजू है जन्नती लाठी। ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वो मुकद्दस लाठी है जिसको उसाए मूसा कहा जाता है। इसके ज़रिए आप अलैहिस्सलाम के बहुत से मौजज़ात का जिक्र कुरान पाक में आया है। इस मुकद्दस लाठी की तारीख बहुत कदीम है, सैकड़ों तारीखी वाक़यात इसके साथ मुंसलिक हैं। ये लाठी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कद बराबर 10 हाथ लंबी थी। इसके सर पर 2 शाखें थीं जो मशल की तरह रात में रोशन हो जाया करती थीं। ये जन्नत के तरफ पीलू की लकड़ी से बनाई गई थी और इसको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहिश्त से अपने साथ लाए थे। मज़ीद इस लाठी के मुतालिक हज़रत सैयद अली अजहोज़ी रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ ऊद, जो खुशबूदार लकड़ी को कहते हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का उस्सा, जो इज़्ज़त वाली पीलू की लकड़ी का था, इंजीर की पत्तियाँ, हिजरे अस्वद जो मक्के मुअज़्ज़मा में है, और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, ये पांचों चीज़ें जन्नत से उतारी गईं। नाज़रीन, ये उस्सा मुबारक सिर्फ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास नहीं रहा, बल्कि मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ हज़रात अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को बतौर मीरास मिलता रहा, यहाँ तक कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को मिला। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से मदीन तशरीफ़ ले गए, जहाँ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी साहिबजादी हज़रत बीबी सफ़ूरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आपका निकाह कराया, और आप 10 बरस तक हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहकर उनकी बकरियां चराते रहे। तब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदावंदी के मुताबिक ये उस्सा मुबारक आपके हवाले किया, जिसके बाद आप अपनी ज़ौजा मुहतरमा के साथ अपने वतन मिस्र में मौजूद मुक़द्दस मकाम तुआ पर पहुँचे, तो अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली से आपको सरफराज फरमाकर मनसब रिसालत के शरफ से नवाजा। उस वक्त अल्लाह ताला ने आपसे जो कलाम फरमाया उसका तर्जुमा कंजुल ईमान ये है, और ये तेरे दाहिने हाथ में क्या है ए मूसा? अर्ज़ की, ये मेरा उस्सा है, मैं इस पर तकिया लगाता हूँ और इससे अपनी बकरियों पर पत्ते झाड़ता हूँ, और मेरे इसमें और काम है। नाज़रीन, इन और कामों की तफसीर में हज़रत अल्लामा अबुल बरकात अब्दुल्लाह बिन अहमद नुस्फी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि इनमें ये शामिल है: नंबर 1, लाठी को हाथ में लेकर उसके सहारे चलना। नंबर 2, उससे बातचीत करके दिल बहलाना। नंबर 3, दिन में इसका दरख्त बनकर आप अलैहिस्सलाम पर साया करना। नंबर 4, रात के वक्त उसकी दोनों शाखों का रोशन होकर आपको रोशनी देना। नंबर 5, उससे दुश्मनों, दरिंदों, सांप, बिच्छू मारना। नंबर 6, कुएं से पानी भरते वक्त उसका रस्सी बन जाना और दोनों शाखों का डोल बन जाना। नंबर 7, बवक्त ज़रूरत उसका दरख्त बनकर हस्बे ख्वाहिश फल देना। और नंबर 8, उस लाठी को ज़मीन में गाड़ देने से पानी निकल पड़ना वगैरह। व्यूअर्स, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस मुबारक लाठी से ये तमाम मज़कूरा काम लेते रहे। फिर जब आप फ़िरौन के दरबार में हिदायत पाने की गर्ज से तशरीफ़ ले गए, तो आप फ़िरौन आपको जादूगर कहकर झुटलाता रहा। तो फिर आपके इस उस्सा से कई बड़े मौजज़ात रोनमा हुए, जिनमें से 3 मौजज़ात का कुरान पाक में बार बार जिक्र फरमाया गया है। सबसे पहला मौजज़ा, फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को शिकस्त देने के लिए एक मेला लगवाकर सल्तनत के तमाम बड़े जादूगर जमा किए। लाखों लोगों के मजमुए में एक तरफ जादूगरों की फ़ौज थी,
تو دوسری طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام بالکل اکیلے۔ جادوگروں نے فرعون کی عزت کی قسم کھا کر اپنی جادوئی لاٹھیاں اور رسیاں پھینکی، جو اچانک سانپ بن کر میدان میں پھنکاریں مار کر دوڑنے لگیں۔ مجموعے میں شامل لوگوں پر خوف طاری ہو گیا اور ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ فرعون کے جادوگر یہ کرتب دکھا کر غرور کے نشے میں بدمست ہو کر تالیاں بجانے لگے کہ اتنے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی مقدس لاٹھی ان سانپوں کے ہجوم میں ڈال دی، اور یہ لاٹھی ایک بہت بڑا ہیبت ناک اژدہا بن کر جادوگروں کے تمام سانپوں کو نگل گیا۔ اور یہ معجزہ دیکھتے ہی تمام جادوگر سجدہ ریز ہو کر بآواز بلند کہنے لگے کہ ہم سب حضرت ہارون علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لائے۔ ناظرین، قرآن مجید میں اس واقعے کا ذکر سورہ طٰہٰ کی آیات نمبر 65 تا 70 میں فرمایا گیا ہے۔ اب بڑھتے ہیں دوسرے معجزے کی طرف۔ بنی اسرائیل کا اصل ملک شام تھا، مگر حضرت یوسف علیہ السلام کے دور حکومت میں یہ لوگ مصر میں آباد ہو گئے، اور ملک شام میں ایک کٹر قسم کی کافر قوم عمالقہ نے قبضہ کر کے اپنا تسلط قائم کیا ہوا تھا۔ فرعون کے دریائے نیل میں غرق ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ قوم عمالقہ سے جہاد کر کے شام ملک کو ان کے قبضے سے آزاد کرائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 6 لاکھ بنی اسرائیلی فوج لے کر جب شام کی حدود میں پہنچے تو بنی اسرائیلیوں پر قوم عمالقہ کا ایسا خوف طاری ہو گیا کہ انہوں نے ہمت ہار کے جہاد سے منہ پھیر لیا۔ اس نافرمانی پر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یہ سزا دی کہ وہ 40 برس تک میدان طیہ میں بھٹکتے رہے، وہاں سے کوششوں کے باوجود کبھی نکل نہ سکے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی وہاں تشریف فرما تھے۔ اور جب قحط کی اسی صورتحال میں وہ لوگ بھوکے پیاسے رہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان کے لیے آسمان سے من و سلوہ اترا۔ ناظرین، من شہد نما حلوے کو کہتے ہیں، اور جبکہ سلوہ بھیڑ کا بنا ہوا گوشت۔ جب یہ لوگ کھانے کے بعد پیاس سے بے تاب و بے قرار ہو کر پانی مانگنے لگے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پتھر پر اپنا عصا مار دیا، جس سے 12 چشمے پھوٹ کر بہنے لگے، اور بنی اسرائیل کے 12 خاندان اپنے اپنے چشمے سے خود بھی پانی پینے لگے تو جانوروں کو بھی پلایا۔ اسی طرح یہ سلسلہ 40 برس تک چلتا رہا۔ قرآن پاک میں اس معجزے کا ذکر سورہ بقرہ میں آیت نمبر 40 میں فرمایا گیا ہے۔ تیسرے معجزے میں فرعون کے دریا میں غرق ہونے کا ذکر ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مختلف کوششوں کے باوجود فرعون نے ہدایت نہ پائی اور بنی اسرائیل کے مومنین کو طرح طرح کی تکالیف اور اذیتیں دیتا رہا، اس دوران حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی کہ اپنی قوم بنی اسرائیل کو ساتھ لے کر رات کے وقت مصر سے ہجرت کر جائیں۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر نکلے تو فرعون کو بھی علم ہوا، وہ بھی اپنی فوج لے کر ان کا پیچھا کرنے لگا، یہاں تک کہ دریائے نیل کے کنارے پر بنی اسرائیلی پہنچ گئے۔ فرعون کا لشکر بھی قریب آ پہنچا تو بنی اسرائیلی خوف سے چیخنے لگے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو تسلی دیتے رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام مطمئن تھے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ اپنی لاٹھی دریا پر مارو۔ چنانچہ جو ہی آپ نے دریا پر لاٹھی ماری تو فوراً ہی اس پر سے 12 الگ الگ راستے بن گئے، اور بنی اسرائیلی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ باسلامت دریا کراس کر گئے۔ اب جیسے ہی فرعون اور اس کا لشکر ان راستوں سے گزر کر دریا کو کراس کرنے کی کوشش کر رہے تھے تو اچانک دریا اپنی موج میں آیا اور سب راستے پانی میں ڈوب گئے۔ اسی طرح فرعون اور اس کا پورا لشکر اس دریائے نیل میں غرق ہو گیا۔ اور ناظرین، اس واقعے کا ذکر قرآن مجید میں سورہ شعراء کی آیات نمبر 61 تا 67 میں درج فرمایا گیا ہے۔ آپ نے اگر ابھی تک ہمارے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔